अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम न्यूज़ की तरफ चलें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़, प्लीज़, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक के बटन को भी क्लिक कर दीजिए। हम चलते हैं जी न्यूज़ की तरफ और सबसे पहले हम जी न्यूज़ है पंजाब से यानी कि पाकिस्तान के पंजाब से और वो ये कि जी जो चीफ मिनिस्टर है पंजाब के यानी कि चौधरी परवेज इलाही उनका कहना है कि जी इमरान खान का साथ देंगे। इमरान खान ने कहा तो हम असेंबलीज को डिसॉल्व कर देंगे, असेंबलियां तोड़ दी जाएंगी। इससे पहले चौधरी परवेज इलाही के बेटे मोनिस इलाही ये कह चुके थे कि जी बाजवा साहब ने कहा था कि जी इमरान खान की पार्टी की तरफ चले जाइए, इमरान खान को सपोर्ट कीजिए, इसीलिए हम इमरान खान की तरफ गए। और ये बात भी सभी को मालूम है कि पीएमएलक्यू एक तरह से एस्टेब्लिशमेंट की ही पार्टी है, लेकिन साथ साथ परवेज इलाही साहब ने ये भी कह दिया है कि जी 4 महीने तक तो हम कोई असेंबली नहीं तोड़ने वाले, यानी कि 4 महीने तक उन्होंने कहा है कि इलेक्शन का कोई चांस नहीं है। अब पता नहीं वो किसकी तरफ है, इमरान खान की तरफ है या दूसरी तरफ है, ये बात लोग सोच रहे हैं और मेरे समेत किसी की भी समझ में नहीं आ रहा कि आखिर वो कहना क्या चाहते हैं। साथ साथ परवेज इलाही साहब का ये भी कहना है कि उनसे पहले जो चीफ मिनिस्टर थे उस्मान बुजदार यानी कि सरदार उस्मान बुजदार, वो एक गलती थी और उनको चीफ मिनिस्टर नहीं बनाना चाहिए था, ये इमरान खान की गलती थी। साथ साथ उनका ये भी कहना है कि जो उनका एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ था जिसमें उन्होंने कहा था इमरान खान के बारे में कि एस्टेब्लिशमेंट कब तक उनकी नैपियां चेंज करती रहे। हाँ है, ऐसी बात की थी उन्होंने। बिल्कुल उन्होंने कहा कि जी वो मैंने गुस्से में कह दिया था, मेरा मूड कुछ ठीक नहीं था तो इसलिए मैंने गलती से कह दिया कि जी कब तक एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान की नैपिस चेंज करती रहेगी। लेकिन बहरहाल सर, एक बार जब बात कह दी जाती है तो उसको वापस लेना जरा मुश्किल होता है। इसके अलावा जी चौधरी परवेज इलाही का कहना है अल्लाह ने हमारा रास्ता तब्दील करना था, रास्ता दिखाने के लिए बाजवा साहब को भेजा, यानी कि बाजवा साहब को भेजा। बाजवा साहब से इसका मतलब है उस बात को मान रहे हैं कि उनका जो रास्ता चेंज हुआ है पहले भी और इस वक्त भी, वो बाजवा साहब की वजह से हुआ है। यानी कि बाजवा साहब का ये जो हंसता हुआ नूरानी चेहरा वाली पिक्चर अक्सर आप देख सकते हैं सोशल मीडिया पे, इसका मतलब इसके पीछे बड़ा कुछ चल रहा है। मगर साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि जी उन्होंने कह तो दिया परवेज इलाही ने कि हमें रास्ता दिखाने के लिए अल्लाह ने बाजवा साहब को भेजा, लेकिन इससे पहले इमरान खान भी बाजवा साहब की बहुत तारीफें करते रहे हैं और अब उन तारीफों से खान साहब मुकर गए हैं। और खान साहब का बिल्कुल भी ये मानना नहीं है कि बाजवा साहब ने कोई काम किया है या बाजवा साहब ने उनका कोई साथ दिया है या किसी किस्म का भी खान साहब कोई क्रेडिट जो है वो देने को तैयार नहीं है। बल्कि इमरान खान का कहना ये है कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना इमरान खान की सबसे बड़ी गलती थी। यानी कि इमरान खान ने अपने आप के बारे में कहा है कि जी मेरी बहुत बड़ी गलती थी कि मैंने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी। हम एक वीडियो देखते हैं और उसके बाद फिर आगे बात करते हैं। मुझे ये पता ही नहीं था कि किस तरह मेरे से धोखे दिए गए, झूठ बोले गए। ये दोनों दफा मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि मुझे न्यूज के ऊपर पता चला रुपया गिरा। ये कह रहे हैं आप स्टेट बैंक ने गिराया डॉलर। मुझे तो नहीं पता था। जब पाकिस्तान बना है तो इसकी आबादी 40 करोड़ थी, आज 22 करोड़ है। 50 रुपए हमारे दौर में 1 किलो आटा था, आज वो कराची के अंदर 100 रुपए लीटर से ऊपर चला गया। On the border region of Germany and Japan, they had joint industries. इंशाल्लाह लोड शेडिंग का हम पूरा प्रोग्राम लेके आ रहे हैं। बिल्कुल कैसे फुटू वजीर आजम हो फुटू। जी तो इमरान खान की ये भी स्टेटमेंट्स उस वक्त किए हैं जबकि वो प्राइम मिनिस्टर थे, बल्कि एक दो खैर उनके प्राइम मिनिस्टरशिप से हटने के बाद की भी है। लेकिन खैर खान साहब यू टर्न लेते रहते हैं और ये बात सभी लोग जानते हैं। लेकिन यहाँ पर भी हम आपको उनकी स्टेटमेंट्स जो दिखा रहे हैं, एक तो उन्होंने रेहाम खान से शादी के वक्त भी यही कहा था कि जी बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी थी, और उसके बाद अब यही बात उन्होंने बाजवा साहब के लिए भी कह दी है कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन देना खान साहब की गलती थी। यानी कि एक्सटेंशन ले ली थी जब बाजवा साहब ने, और एक्सटेंशन लेने के बाद जब बाजवा साहब एक्स हो गए हैं तो वो खान साहब के लिए टेंशन बन गए हैं।
ایسا لوگ کہتے ہیں, ہم نہیں کہتے. خیر ہم چلتے ہیں جی اگلی نیوز کی طرف, اور اگلی نیوز ہے جی مصدق ملک صاحب کو لے کر. مصدق ملک صاحب جو ہیں وہ آج کل جی منسٹر آف پیٹرولیم ہے, اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ رشیا سے جو ہے ہم پیٹرول اور ڈیزل پاکستان لینے لگا ہے, اور وہ بھی ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ. اب کس طرح سے ان کو تیار کیا گیا یہ تو جی مصدق ملک صاحب ہی بتا سکتے ہیں آپ کو, میں تو نہیں بتا سکتی. لیکن میری کوشش ہوگی کہ مصدق ملک صاحب سے ایک چھوٹا موٹا انٹرویو کر ہی لیا جائے. تو میں ان کو جی اس شو کے بعد میں ان کو جو ہے وہ میسج کرنے لگی ہوں, اور دیکھتے ہیں کہ وہ آتے ہیں یا نہیں. ویسے مشکل ہی لگتا ہے کیونکہ ظاہر منسٹر بننے کے بعد تو پر لگ جاتے ہیں سب کو, تو مشکل لگ رہا ہے. لیکن پھر بھی ہم کوشش کریں گے کہ ان سے آخر پوچھیں سر آخر یہ کیسے کیا, یہ چمتکار کیسے ہوا. کیونکہ 2 دن پہلے تک تو نیوز یہ آ رہی تھی کہ وہ ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ تو کیا فل ریٹ پہ بھی ہمیں دینے کو تیار نہیں. اس کی ریزن یہ تھی کہ ہم انہیں کہہ رہے تھے کہ ہم فل ریٹ, ہم پیسے تو آپ کو دیں گے, فل ریٹ بھی دے دیں گے اگر کہو گے تو, لیکن یہ کہ ابھی نہیں دیں گے, 3 سال کے بعد دیں گے. اور 3 سال کے بعد ان کو پتا ہے کہ بھائی کیا ہونا ہے پاکستان میں, تو 2 منٹ کے بعد کسی کو کچھ یاد نہیں رہتا, تو 3 سال کے بعد کیا پیسہ آنا ہے. لیکن بہرحال اب یہ کہا گیا ہے کہ جی مصدق ملک صاحب نے جو ہے وہ بتایا ہے کہ پریس کانفرنس کر کے بتایا ہے کہ جی رشیا سے ہم ڈیزل اور پیٹرول جو ہے وہ ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ لینے لگے. لیکن اس کے علاوہ رشیا سے پاکستان تقریباً 4,50,000 ٹن گیہوں بھی لینے لگا ہے, یعنی کہ ویٹ وہ بھی ہم لینے لگے. ایک طرح سے کہا یہ جاتا ہے کہ جی ہمارے یہاں بڑے کھیت ہیں اور ہم تو جی ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, گیہوں ہو چاہے چاول ہو چاہے دالیں ہوں. لیکن حال یہ ہے کہ اب ہم رشیا سے گیہوں امپورٹ کریں گے, اور وہ بھی یعنی کہ 4,50,000 ٹن. اور اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں زمین پہ کس حد تک ملک ریاض اور اس جیسے چور اچکوں کا اور مافیاز کا قبضہ ہو چکا ہے کہ اب ہمارے پاس ایسی زمین بچی ہی نہیں اتنی کہ جس پہ کہ ہمارے لوگ جو ہے وہ فصل اگا سکیں, یا کوئی سبزی پھل یا پھر اناج جو ہے اس کے لیے زمین ہم نے چھوڑی ہی نہیں. سب کی سب اس چور اچک کے ملک ریاض کو دے دی ہے. اور جیسا سبھی جانتے ہیں کہ آج کل تو ملک ریاض ہی پاکستان کا ڈان بنا ہوا ہے, پاکستان کا مالک بنا ہوا ہے. لیکن بہرحال اس پہ جو ہے وہ میرا نہیں خیال کہ ہمارے یہاں کسی کو بھی شرم آ رہی ہوگی, اور بہت آرام سے کہیں گے کوئی بات نہیں جی وہاں سے آ جائے گا, رشیا سے آ جائے گا, کسی اور سے مانگ لیں گے اور اپنا کام چلا لیں گے. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں. ہم آپ کو بتائیں کہ جی چودھری پرویز الہی کا تو میں نے آپ کو بتایا, چودھری پرویز الہی کے کزن یعنی چودھری شجاعت حسین اور آصف علی زرداری صاحب دونوں نے میٹنگ کی ہے, اور دونوں نے ڈسکس کیا ہے آئندہ آنے والی گورنمنٹ کے بارے میں بھی, اور آگے کس طرح سے الیکشنز کو کروایا جائے اور کیسے بات کو لے کر آگے بڑھا جائے. اب دیکھتے ہیں کہ دونوں لیڈر مل کے کیا بات کرتے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے شہباز شریف صاحب سے بھی ملاقات کر چکے ہیں زرداری صاحب, اور آج کل چھوٹے موٹے انٹرویوز بھی دینے لگے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ اس سے کچھ عرصے پہلے آصف علی زرداری صاحب کافی بیمار رہے ہیں, اس وجہ سے انٹرویوز وغیرہ نہیں دے رہے تھے اور ہمیں میڈیا میں بھی نظر نہیں آ رہے تھے. مگر ایک بار پھر ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی, جو کہ بہت اچھی بات ہے, مبارک ہو. اور وہ دوبارہ سے ہمیں سیاست میں بالکل ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, بلکہ سپر ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی کراچی میں جو ویدر فورکاسٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے وہاں کے ایک آدمی کو گرفتار کر لیا گیا, یعنی کہ اس آدمی کو اریسٹ کر لیا گیا جو ویدر فورکاسٹ کرتا تھا اور بتاتا تھا کہ جی کل بارش ہوگی, آج بارش ہوگی, اس دن بارش ہوگی. اب آپ سوچیں گے اس کو اریسٹ کیوں کیا ہے؟ جی اس کو پولیس نے اس لیے اریسٹ کیا ہے کہ وہ روز گھر میں جھوٹ بول کے اپنی بیوی سے کہ جی کل بارش ہونے والی ہے یا آج بارش ہونے والی ہے ایسا بول کے پکوڑے بنواتا تھا. ویسے پکوڑے تو مجھے بھی بڑے پسند ہیں, لیکن اس کے لیے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں اور نہ ہی اس کے لیے بارش کی ضرورت ہے. لیکن بہرحال وہ آدمی جو ہے, ایک تو پاکستان میں پتہ نہیں کیا رواج ہے کہ جیسے ہی بارش کی ایک بوند پڑتی ہے اس کے ساتھ ہی کچھ ہو نہ ہو سارے پاکستان کے لوگ جو پکوڑے بنانا شروع کر دیتے ہیں. اس کا مجھے نہیں پتا کیسا کیوں ہوتا ہے. تو بہرحال وہ روز اس کو پکوڑے کھانے ہوتے تھے تو وہ اپنی بیوی سے جھوٹ بولتا تھا کہ جی آج بھی بارش ہوگی, تو وہ پکوڑے بنا دیتی تھی. اب پکا پکا کے تھک گئی تو اس کی بیوی نے اس کو اریسٹ کروا دیا, اور سنا ہے کہ جی اس کو جو ہتکڑیاں لگ گئی ہیں اور پولیس اس کو پکڑ کے لے گئی کہ بھائی بہت پکوڑے کھا لیے تم نے, اب بس کر دو. خیر یہاں سے ہم چلتے ہیں دوسری اپنی ویڈیو کی طرف اور پھر بات کرتے ہیں. تو 3 مہینے تو صرف سمجھنے پہ لگ گئے. ہر چیز جو ہم باہر سے بیٹھ کے دیکھ رہے تھے
वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी जब गवर्नमेंट आई। तो 3 महीने तक तो समझने की कोशिश कर रहे थे, और फिर ये भी मैं आपको बता दूंगा, कई हमें अगर ये हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट मिल जाती 2013 में, तो हमारी ऐसी प्रेपरेशन ना होती जो कि 5 साल में हमने सीखा है पख्तूनख्वा के अंदर। और एक ऐसा रेफरेंस जो वजीर आजम की सिफारिश पर दायर किया गया, हुकूमत उसका दिफा करती रही, जैसे फाइज ईसा के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया। सिर्फ यही नहीं, खुद हुकूमती मशीनरी, FIA, FBI और एसिड रिकवरी यूनिट भी जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ तहकीकात पर मामूर कर दिए गए। और अब साबिक वजीर आजम इमरान खान का मौक़िफ़ सामने आया है कि रेफरेंस दायर करना गलती थी। पूछे नहीं, वैसे राना सनाउल्लाह साहब पूछे, खुली बातें वो असेंबली में करते रहे। आपको अफरीदी साहब याद नहीं है जो कहते जान अल्लाह ताला को देनी है, उन्होंने हल्फ उठाया प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, रखो भी समझ में गलत किया। शायद अफरीदी साहब ने गलत किया बिल्कुल उनको। देखिए मैंने तो उस वक्त भी, इज इट द राइट टाइम? आपने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देकर वाकई गलती की थी? बहुत बड़ी गलती की थी, और कभी किसी को एक्सटेंशन नहीं मिलनी चाहिए फौज में। मैं ये बिल्कुल कन्विंस्ड हूं, बल्कि मैं तब भी ये सोचता था, लेकिन हालात ऐसे बना दिए गए कि जी देखें ये हो जाएगा, इसको स्टेबिलिटी की जरूरत है, ये है वो है। हम नए कभी एक बीमारी, कभी दूसरी, कभी प्लेटलेट्स, हमें ऐसे लगा कि पता नहीं आज गया तो कल गया। हमने इसको, और मैं आज तस्लीम करता हूं, बड़ी गलती की। इसको हमने इजाजत दे दी बाहर जाने के लिए। जी, ये थे इमरान खान साहब, और ये थे उनके कई स्टेटमेंट जो उन्होंने यानी कि एज अ प्राइम मिनिस्टर दिए और प्राइम मिनिस्टरशिप से हटने के बाद भी दिए। हर जगह खान साहब को लगता है उन्होंने गलती कर दी। उनको लगा कि जी नवाज शरीफ साहब को बाहर जाने की इजाजत देके गलती कर दी, उनको लगा कि जी बाजवा साहब को एक्सटेंशन देके गलती कर दी। हालांकि ये गलती इमरान खान दोहराने को तैयार थे, और जिस वक्त के बाजवा साहब की रिटायरमेंट से पहले भी ये बात चल रही थी, तब भी इमरान खान का स्टेटमेंट आया कि अगर जरूरत है तो अगले इलेक्शन तक बाजवा साहब को एक्सटेंशन दे दी जाए। लेकिन उस वक्त तक इतना ज्यादा माहौल इस किस्म का बन चुका था, और हर तरफ से इमरान खान के सपोर्टर्स और इमरान खान की पार्टी के लोग और दूसरे लोग जो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, उन्होंने जिस तरह से सोशल मीडिया पे ट्रेंड चला रखे थे, मेरा ख्याल है वो देखने के बाद बाजवा साहब ने सोचा होगा मैं घर ही चला जाऊं तो ठीक रहेगा। लेकिन अब हुआ ये कि वो घर तो चले गए, लेकिन इमरान खान अब उनके घर के बाहर भी पहुंच गए, और अभी तक नारे लगा रहे हैं, और नारे लगा लगा के उनको बताया जा रहा है कि जी आपने ये गलत किया और आपने वो गलत किया, और आपने मुझे तो दोबारा से प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया, वगैरह वगैरह वगैरह। और बाकी जो उनकी आप जानते ही हैं कि जैसे से इमरान, या बल्कि हैं बाजवा साहब के, जिसकी रिपोर्ट भी आई थी, उसके ऊपर तो वो जिन लोगों ने FBR से लीक की गई थी वो रिपोर्ट्स और वो सारी डिटेल्स, वो बेचारे तो सस्पेंड हो गए। यानी कि बाजवा साहब कुछ बताने को तैयार नहीं है। और ये वैसे बाजवा अजीब नहीं होते, पहले आसिम बाजवा थे वो भी कुछ नहीं बताते थे, इतने पिज्जा फ्रेंचाइज कैसे बना लिए। अब ये बाजवा साहब है, यानी कि कमर जावेद बाजवा साहब, ये भी कुछ नहीं बता रहे कि इतना पैसा कैसे आ गया, 6 साल में इतना कैसे बना। सर बता देना, हमने कौन सा आपको पकड़ के हथकड़ियां लगा के जेल में डाल देना है? मतलब हमारी क्या मजाल कि हम ऐसा करें। हमने तो सिर्फ सर पूछना था ताकि हमें भी वो गुर आ जाए, हमें भी वो तरीका आ जाए जिससे इतनी जल्दी इतना पैसा बन जाता है, तो हम भी कुछ पैसा कुछ खा कमा लें सर। मतलब हम भी थोड़ी सी अय्याशी की जिंदगी गुजार लें। थक गए सर ऐसी ना साधारण सी जिंदगी गुजारते गुजारते। तो सर वो थोड़ा सा हम भी पैसा वैसा उड़ाएं, थोड़ा सा हम भी कभी अमेरिका जाएं, कभी यूरोप जाएं, फिर 2 हफ्ते के बाद फिर अमेरिका चले जाएं, उसके बाद 2 हफ्ते के बाद फिर यूरोप चले जाएं, और इसी तरह से सर हम भी थोड़ा सा दुनिया भी देख लें। कब तक यहीं पे फिर इस्लामाबाद और पिंडी देखते रहे? तो सर आप हमें बस गुर बता दीजिए, बाकी तो सर ना आपको ना आपके डिपार्टमेंट में से किसी को, बल्कि किसी का नाम तक नहीं ले सकते आप। वो तो छोड़िए कि पूछगछ तो क्या खाक होगी, अभी तक किसी की नहीं हुई तो आपकी क्या होगी। इसलिए आप सर जो करना करिए, बस ये है कि हमें ये बता दीजिए कि ये जादू का चिराग आपने कहां से लिया, बस। लेकिन ये जरूर है कि इमरान खान साहब जो है वो ना तो करप्शन पे बात कर रहे हैं, ना उनकी एसेट्स पे बात कर रहे हैं, ना फौज के दूसरे किसी के बारे में बात कर रहे हैं, ना एस्टेब्लिशमेंट को कुछ कह रहे हैं कि जी आप लोग जो हैं वो करप्शन करते हैं, या आप लोग इतने कॉर्नर के प्लॉट ले लेते हैं, या कहीं फ्लैट ले लेते हैं। ऐसा कुछ नहीं कह रहे। खान साहब सिर्फ ये कह रहे हैं मैनू ले आओ, मुझे दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बना दो तो बहुत अच्छे हो, और अगर नहीं बना रहे
تو پھر بہت خراب ہو جی، آپ تو دوسروں کا ساتھ دے رہے ہو. تو یہ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے جی ہم کسی کا بھی ساتھ نہیں دے رہے اور ہم سائڈ پر ہیں. لیکن اب دیکھتے ہیں جی کتنا سائڈ پر ہیں اور کتنا سائڈ پر نہیں ہے، کیونکہ ڈاؤٹ ہوتا ہے، بہت ڈاؤٹ ہوتا ہے. مجھے تو بالکل بھروسہ نہیں ہے، اتنا سا بھی بھروسہ نہیں ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا وہ جو پالیٹکس ہے اس سے چھوڑ کے اور باہر چلے گئے ہیں اور اپنے کام سے کام رکھیں گے. بارڈر کو دیکھیں گے، کبھی افغانستان کے بارڈر کو دیکھیں گے، کبھی چائنا کے بارڈر کو دیکھیں گے، کبھی انڈیا کے بارڈر کو دیکھیں گے، اور جو ہے یعنی جسے کہتے ہیں نا اپنی بیرکوں میں واپس چلے جائیں گے. ایسا مجھے لگتا نہیں ہے. اب خیر مجھے نہ لگے سے کیا فرق پڑتا ہے جی، میرے مطلب مجھے کچھ فیل ہو، مجھے کچھ صحیح لگے نہ لگے، اس سے کسی کو کوئی فرق پڑنے والا ہے نہیں. لیکن سر بول بھی نہیں سکتے نا سر، ہم تو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے نا، ہم تو کچھ کہتے بھی نہیں، اس لیے کہ ہم بولے گا تو بولو گے کہ بولتا ہے، تو اس لیے ہم نہیں بولتا. تو خیر ہم چلتے ہیں جی آگے، اور ہم چلتے ہیں جی اگلی نیوز کی طرف، اور ہم آپ کو یہ بتا دیں سب سے پہلے کہ جی ایک چیز اور ہوئی ہے، اور وہ یہ کہ پاکستان میں آپ سب جانتے ہی ہیں کہ الیکشنز کا بہت شور ہے، لیکن کہا یہی جا رہا ہے کہ جی الیکشنز ابھی ہونے نہیں جا رہے، اور الیکشنز ہوں گے مگر اپنے ٹائم پر. اور ٹائم کب ہے؟ ٹائم ہے جی اکتوبر. عمران خان صاحب کا کہنا ہے مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کس طرح مجھے دھوکہ دیا گیا ہے. خان صاحب کو دھوکہ دیا گیا؟ کس نے دیا؟ خان صاحب مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے، مجھے جہاں تک ہے میرا خیال ہے، آپ جب 2018 میں آئے تھے اس وقت ہی میں نے سنا تھا کہ آپ کو کہا گیا ہے کہ بیٹا تم 4 سال کے لیے آئے ہو، 4 سال کے بعد نکل جانا. تو اس میں دھوکے کی کیا بات ہے سر؟ آپ کو تو سب کچھ بتا کے لایا گیا تھا. ساتھ ساتھ جی عمران خان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی جنرل باجوہ نے ڈبل گیم کھیلی، ایکسٹینشن دینا بہت بڑی غلطی تھی. ہاں ایکسٹینشن دینا تو غلطی تھی سر، یہ تو آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، کسی کو بھی ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے، لیکن ڈبل گیم کھیلی، باجوہ صاحب نے ڈبل گیم کھیلی. آپ کو پتہ ہے یہ عمران خان کہہ رہے ہیں، سر میں نہیں کہہ رہی، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب نے ڈبل گیم کھیلی. وہ تو ہے سر، یہ کریڈٹ تو خیر یہ اتنا تو عمران خان صحیح بول رہے ہیں سر. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا، آپ نے مطلب ان کو ماموں بنا کے ایکسٹینشن لے لی اور اس کے بعد ان کو ایکسٹینشن نہیں دی. یہ تو غلط ہو گیا نا سر، ایسے تھوڑی کرتے ہیں. مطلب یہ کیا ہوئی، آپ نے ایکسٹینشن لی اور جب خان صاحب کی باری آئی تو آپ نے کہا چلو نکلو پھوٹو، تو ایسے نہیں ہوتا. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ جی جو ہمارے پریزیڈنٹ ہے عارف الوی صاحب، جی وہی جو ڈینٹسٹ ہیں، وہ جو بتاتے ہیں کہ دانتوں میں کیڑا لگ جاتا ہے تو کیا کریں اور کیسے نکالیں، مطلب بس صرف دانتوں کے کیڑے کا ہی بتاتے ہیں، کسی اور کیڑے کا نہیں بتاتے. کہ مطلب عمران خان صاحب بھی نکال لیتے کیڑا تو ان کو آرام آ جاتا. لیکن خیر دانتوں کے کیڑے کی بات کر رہی ہوں، خان صاحب کے بھی، میں نے سنا خان صاحب کے بھی دانتوں میں کیڑا ہے. ہاں ایسے ہی تھا نا. ہاں تو لیکن یہ ہے کہ یہ اصل میں میری ٹیم یہاں کھڑی رہے، پتہ نہیں کیا مجھے چپ کراتے رہتے، کہتے چپ چپ چپ، غلط غلط غلط. کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایڈٹ کر لینا تم لوگ. خیر میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ عارف الوی صاحب جو ہے وہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے بیچ میں بات چیت کروا رہے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ عارف الوی صاحب جو کہ عمران خان صاحب کی پارٹی سے ہیں، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں، وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور اس وقت جو موجودہ گورنمنٹ ہے پی ایم ایل این کی اور پیپلز پارٹی کی جو ملی جلی گورنمنٹ ہے، اس کا جو ہے ان کی بات چیت وہ کروا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، بولے تو فوج ان کے ساتھ وہ بات چیت کروا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب گانا گا رہے ہوں گے، دوست دوست نہ رہا، آگے کیا تھا، زندگی ہمیں تیرا اعتبار، سوری بہرحال آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے میں کیا گانے کی کوشش کر رہی تھی. تو میرا خیال ہے خان صاحب کچھ اسی قسم کا گانا گا رہے ہوں گے، کیونکہ یہ جو ڈینٹسٹ پریزیڈنٹ صاحب ہیں ہمارے، انہوں نے یہ کیا ہے کہ وہ اب جو گورنمنٹ ہے اس کے اور اسٹیبلشمنٹ کے بیچ میں، وہ ہمارے یہاں بولتے ہیں نا بیچ کی بلی، پتہ نہیں آپ لوگوں کیا بولتے ہیں انڈیا میں کہ نہیں، ہمارے یہاں تو کہا جاتا ہے جی بیچ کی بلی وہ ہوتی ہے نا جو ادھر بھی ہوتی ہے اور ادھر بھی ہوتی ہے، تو وہ والی بیچ کی بلی کا رول وہ پلے کر رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہاں تک کامیاب ہوتا ہے اور کہاں تک. ویسے اچھی بات ہے، انسان کو اپنی جان بچانی چاہیے جی، کیا کرنا ہے پرائے پھڈے میں پڑ کے. تو بالکل جی عارف الوی صاحب ایک دم چھکاس کام کر رہے ہیں، اور میں ان کی بھی ایک ویڈیو آپ کو دکھاتی ہوں. اور برش بھی ضرور کر سکتے ہیں. برش کا استعمال ایسا ہے کہ دن میں کم سے کم 2 مرتبہ کریں، اچھی طرح سے کریں، اور اس کا اہتمام کریں کہ کہیں جا رہے ہوں تو بھی برش کریں. اگر آپ صفائی رکھیں گے تو کیڑا بھی نہیں لگے گا اور مسوڑوں کے اندر بھی خرابی نہیں ہوگی اور دانتوں کی بیماری نہیں ہوگی ساری عمر.
जी, देखा आपने, उन्होंने कहा कि आप दांत ब्रश किया करें और उससे ना कीड़ा भी नहीं होगा। खैर ये कीड़े से हमें याद आया कि हमारे शो का टाइम खत्म हो गया और हम आपसे कल मिलेंगे और ज़रूर मिलेंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना बहुत सारा ध्यान रखिए और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।